अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक जो है वो बहुत ही अहम है कुछ लोगों के लिए, क्योंकि बहुत दफ़ा जो दिल के मरीज़ होते हैं वो अपने डॉक्टर से बड़ी राज़दारी से पूछते हुए नज़र आते हैं कि वो दिल के मरीज़ हैं, क्या वो वियाग्रा नामी दवाई खा सकते हैं या नहीं? या ये दवाई उनके लिए बहुत ख़तरनाक है और कहीं उनको दिल का अटैक तो दोबारा नहीं हो जाएगा। ये सिर्फ़ दिल के मरीज़ नहीं, जो आम लोग हैं वो भी ये बात करते हैं कि ये दवाई खाने से दिल का अटैक होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि वियाग्रा कब महफूज है, इसका इस्तेमाल कब ये खतरनाक है, और वो कौन सी बातें जो दिल के मरीजों को पता होनी चाहिए इस दवाई से मुतालिक और अपनी बीमारी को लेके। और इस वीडियो को आखिर तक इसलिए भी देखें कि सबसे इस वीडियो में एक पॉइंट पे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि एक कुछ दवाइयों के साथ जब इसको लिया जाता है और ये गलती अक्सर हो जाती है तो ये जानलेवा या इंतहाई खतरनाक गलती होती है, तो इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अब दोस्तों, सबसे पहले ही बात के जो बड़ा मशहूर ये ब्रांड है वियाग्रा, एक्चुअली ये वियाग्रा तो एक ब्रांड है, लेकिन इसके अंदर क्या है जिसको हम जेनरिक मेडिसिन कहते हैं वो है सिल्डेनाफिल। उसके बारे में हम दरअसल बात करें, क्योंकि आपको हैरानी होगी ये जान के कि ये जो दवाई है सिल्डेनाफिल, ये बुनियादी तौर पे दिल के मरीजों के सिलसिले में इसके ऊपर तहकीक हो रही थी और इसका एक साइड इफेक्ट सामने आया था, जिस साइड इफेक्ट को ही फिर आज दुनिया जिसके लिए इसको इस्तेमाल करती है। तो ये जो सिल्डेनाफिल है, ये एक मखसूस किस्म का ग्रुप होता है जिसको हम PDE5 इनहिबिटर्स यानी फास्फोडाई एस्टीरेज 5 इनहिबिटर्स कहते हैं। तो उससे इसका ताल्लुक है। काम कैसे करती है कि आपकी खून की नालियों को फैलाती है, खून का बहाव बेहतर होता है, तो आपको जो ये मर्दाना कमजोरी और इस तरह के मसाइल होते हैं तो उनमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो दरअसल हम बात कर रहे हैं सिल्डेनाफिल की। अब कुछ हार्ट पेशेंट ऐसे होते हैं कि जिनको रूटीन में ये दवाई दी जाती है, और अक्सर लोग इस बात का हवाला भी देते हैं कि फ़लाँ जो इंसान है उसको तो दिल का फ़लाँ मसला है, तो उसके लिए दवाई दी जाती है। वो कौन सा मसला होता है? वो होता है पल्मोनरी हाइपरटेंशन, कि हमारे दिल की दाईं साइड से एक खून की नाली जाती है फेफड़ों के अंदर गंदे खून को लेके, जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं होती, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो उस खून की नाली को हम कहते हैं पल्मोनरी आर्टरी। उस पल्मोनरी आर्टरी में जब तंगी हो जाए, उसमें प्रेशर ज़्यादा हो जाए, तो इस बीमारी को हम कहते हैं पल्मोनरी हाइपरटेंशन, जिसका बुरा असर दिल की दाईं साइड पे पड़ता है। तो इनके लिए हम सिल्डेनाफिल को इस्तेमाल करवाते हैं, क्योंकि सिल्डेनाफिल क्या करती है कि खून की नालियों को डायलेट करती है, खोलती है, थोड़ा सा प्रेशर भी कम होता है, और ख़ास तौर पे पल्मोनरी आर्टरी जो होती है इसका प्रेशर कम होता है, जिससे पल्मोनरी हाइपरटेंशन के मरीजों को फ़ायदा होता है। बल्कि यहाँ तक कहा जाता है साइंसी तौर पे कि जो खून की नालियों की अंदर की तह जिसको हम एंडोथीलियम कहते हैं, तो उसको भी ये बेहतरी देती है। लेकिन इसका मतलब ये हुआ कि वो दिल के मरीज जो स्टेबल हैं और जिनको इस तरह का कोई मसला है वो तो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं कि जिनको दिल के मरीजों को इसको नहीं इस्तेमाल करना। और दोस्तों, अब आता है इंतहाई अहम नुक्ता कि जहाँ पे मैं आपको ये बताऊंगा कि वो कौन सी सूरत हाल है कि जो दिल के मरीजों के लिए सिल्डेनाफिल वियाग्रा इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकती है। देखें, जो एंजाइना के मरीज़ होते हैं, ख़ास तौर पे अनस्टेबल एंजाइना के मरीज़, वो कुछ दवाइयाँ खा रहे होते हैं, और जैसा कि नाइट्रोग्लिसरीन ले रहे होते हैं, वो आइसोसार्बाइड डाई नाइट्रेट ले रहे होते हैं, वो आइसोसार्बाइड मोनोनाइट्रेट ले रहे होते हैं। तो ये जो मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात होती हैं, अगर ये दवाई भी खा रहे हैं और सिल्डेनाफिल भी ऐसे लोग लें, तो उनका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा कम हो सकता है, उनको चक्कर आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा बेहोश हो सकते हैं, शॉक में जा सकते हैं, और यहाँ तक कि उनकी जान भी जा सकती है। तो ऐसे तमाम लोग जो दिल के मरीज़ हों, ये अद्वियात ले रहे हों, तो उनको किसी भी सूरत वायाग्रा जिसके अंदर सिल्डेनाफिल मौजूद होती है उसको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। और अब हम बात कर लेते हैं कि वो दिल के कौन से मरीज़ होते हैं कि जो इस कॉम्बिनेशन के अलावा जो मैंने आपको बताया है कि वो क्या दिल की बीमारियां हैं कि जिस दौरान आपका इसको इस्तेमाल करना वियाग्रा या सिल्डेनाफिल को वो ख़तरनाक साबित हो सकता है। उनमें शामिल है जैसे कि किसी को अभी 6 महीने से ज़्यादा टाइम ना हुआ हो और किसी को दिल का अटैक हुआ हो, क्योंकि ऐसा मरीज़ यकीनी तौर पे वो दवाइयाँ ले रहा होता है जिनको हम नाइट्रेट्स कहते हैं, और ये भी क्योंकि एक नाइट्रेट या वो दवाई है जो खून की नालियों को फैला देती है, तो इससे उनको नुकसान होने का डर होता है। और दूसरा भी, हम नहीं चाहते कि दिल के मरीज़ पे ज़्यादा मुशक्क़त पड़े। दूसरे नंबर पे आते हैं अनस्टेबल एंजाइना के मरीज़,
وہ مریض کے جو بیٹھے ہوئے بھی ان کو سینے میں درد ہوتا ہے اور دل کی خون کی نالیوں میں کلوٹ کا ہے شبہ یا ہے کنفرم، تو ایسے بھی لوگ نائٹریٹ دوائیاں لے رہے ہوتے ہیں جن کا میں ذکر بھی کر چکا ہوں، تو ان کو یہ دوائی کا استعمال ویاگرا کا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے وہ لوگ جن کو بہت زیادہ ہارٹ فیلئر کا مسئلہ ہو، ہارٹ فیلئر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دل کا اٹیک ہوا جس کے نتیجے میں دل کے پٹھے بہت کمزور ہو چکے ہوتے ہیں اور وہ دل کو بہت تیزی سے یا پاور قوت کے ساتھ نہیں پھینک سکتے پورے جسم میں، تو پھیپھڑوں میں پانی جا کے اکٹھا ہوتا ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہارٹ فیلئر کے مریض ہیں، تو انہوں نے بھی نہیں استعمال کرنا۔ اس کے علاوہ ایسے دل کے مریض جن کا بلڈ پریشر بہت کم رہتا ہو وہ بالکل غلطی نہ کریں اس کو استعمال کرنے کی۔ اور اسی طرح سے ایک بیماری ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں ایورٹک سٹینوسس، اگر اس کی شدت زیادہ ہے۔ ایورٹک سٹینوسس کیا ہوتی ہے؟ ایورٹا کہتے ہیں خون کی وہ نالی جو ہمارے دل کے بائیں سائڈ سے، جو یہ دل کا خانہ ہوتا ہے لیفٹ وینٹریکل، وہاں سے خون کو پورے جسم میں لے کے جانے کی وجہ بنتی ہے، جس کے آگے جو ظاہر ہے چھوٹی چھوٹی برانچز بنتی ہیں۔ تو جب وہ دروازہ جو دل اور اس نالی کے درمیان ہوتا ہے وہ پراپر نہ کھلے، وہ تنگ رہے، جس کو ہم ایورٹک سٹینوسس کہتے ہیں، اگر یہ بہت زیادہ مسئلہ ہے تو ایسے مریضوں کو بھی کسی صورت ویاگرا جس کے اندر سلڈینافیل موجود ہوتا ہے اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح سے دوستو وہ کون سے دل کے مریض ہوتے ہیں کہ جن کے لیے محفوظ ہوتا ہے کہ اگر آپ وہ مریض جو ہے ویاگرا استعمال کرتے ہیں تو ان کے ڈاکٹر ان کو یعنی ایڈوائز کر سکتے ہیں۔ وہ مریض کے جن کی دل کی کنڈیشن سٹیبل ہو، تھوڑی دیر پہلے میں نے ذکر کیا تھا کہ کسی کو اگر 6 مہینے نہ ہوئے ہوں تو وہ ہارٹ اس وقت تک سٹیبل نہیں ہوتا، لیکن اگر کسی کی دوائیاں چل رہی ہیں، ان کی ہارٹ کی کنڈیشن ٹھیک ہے، کوئی چیسٹ پین نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، تو وہ لے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے ایسے دل کے مریض کے جن کو نائٹریٹس نہیں مل رہی دوائیاں، نائٹریٹس دوائیوں کا بہت ضروری ہوتا ہے خیال رکھنا۔ اسی طرح سے ایسے مریض کے جن کا بلڈ پریشر ٹھیک ہو، کم نہ ہو، تو وہ اس کو لے سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے وہ دل کے مریض کے جن کی فزیکل ایکٹیویٹی اتنی ہو کہ وہ ایکسرسائز وغیرہ کرنے کی پوزیشن میں ہو، جس کا ایک مثال ہم یہ دیتے ہیں کہ کوئی بھی مریض اگر 2 فلائٹ آف سٹیئرز کہتے ہیں کہ جو سیڑھیاں ایک دفعہ آپ کہیں پہ چڑھ رہے ہوتے ہیں اور پھر سپیس آتی ہے، رکتے ہیں، پھر اوپر جاتے ہیں، تو اگر کوئی چڑھے اور اس کو سانس کی تکلیف نہ ہو، خاص طور پہ چیسٹ پین نہ ہو، دل پہ دباؤ نہ ڈلے، تو وہ بھی پھر استعمال کر سکتے ہیں ویاگرا کو۔ تو یہ وہ صورتحال ہیں کہ جس میں سیف ہے، محفوظ ہے ویاگرا کو استعمال کرنا دل کے مسئلے کے مریضوں کے لیے۔ اور ایک انتہائی اہم سوال جو پوچھا جاتا ہے کہ کیا ویاگرا کے استعمال سے آپ کو دل کا اٹیک ہوتا ہے، یعنی یہ دل کا اٹیک کرتی ہے؟ تو اس کے لیے تو انتہائی اہم چیز آپ کو جو سمجھنا ہوتا ہے، جو ازدواجی تعلقات ہوتے ہیں اس دوران آپ کا بلڈ پریشر بھی بڑھتا ہے، آپ کا دل کی رفتار بھی بڑھتی ہے۔ تو اگر کسی کا دل سٹیبل نہیں ہے، کسی کو دل کا کوئی پرابلم ہو چکا ہے، ابھی اس کو کچھ ہی مہینے یا کچھ دن ہوئے ہیں دل کے اٹیک کے، اور ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ آپ کا دل کی رفتار اور بلڈ پریشر اچانک نہیں بڑھنا چاہیے، چاہے وہ عارضی طور پہ ہی نہ بڑھے، تو اگر تو وہ انسٹیبل ہے، تو یہ جو ازدواجی دورانیہ ہوتا ہے یہ خود میں دل کی بیماری کو بڑھانے کی وجہ بنتا ہے۔ لیکن اگر کسی کا دل سٹیبل ہے تو ویاگرا کے استعمال سے کوئی پرابلم نہیں بنتا، تو یہ بات جاننا ضروری ہے۔ اور ویڈیو کے آخر میں بات کر لیتے ہیں کہ وہ کون سے لوگ ہیں کہ جن لوگوں کو ویاگرا یعنی جس کے اندر سلڈینافیل موجود ہے اس کو نہیں استعمال کرنا چاہیے، کبھی نہیں استعمال کرنا چاہیے۔ ایک تو اپنے کارڈیالوجسٹ یعنی وہ جو ڈاکٹر جو آپ کے دل کے مرض کا علاج کر رہا ہے اس سے پوچھے بغیر، اس سے مشورہ کیے بغیر کبھی بھی اس کو استعمال نہ کریں۔ اگر آپ کی دوائیاں جو دل کی ہیں اس کے اندر نائٹریٹ شامل ہیں تو اس کو استعمال نہ کریں۔ اسی طرح سے اگر آپ کا جو ہارٹ اٹیک آپ کو کچھ ہی دن پہلے ہوا ہے تو اس کو استعمال نہ کریں۔ ہمیشہ اپنے ڈاکٹر سے بات کریں، آپ کی ہسٹری کو پوری کو وہ جائزہ لیں گے، آپ کی دوائیوں کا جائزہ لیں گے، اور آپ کو ضروری ہو جائے گا کہ اگر آپ اس کو ڈاکٹر کے مشورے کے بعد بھی استعمال کرتے ہیں، آپ دل کے مریض ہیں، تو آپ اپنی جو دوائیاں ہیں ان کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنے بلڈ پریشر کا بھی خیال رکھیں گے، کیونکہ آپ نے ایک بات نہیں بھولنی، آپ کی ازدواجی زندگی بھی اہم ہے اور آپ کے دل کی صحت بھی اہم ہے۔ ایک کی وجہ سے دوسرے کو خراب ہرگز نہ کریں، اور یہاں پہ میری مراد ہے کہ اپنے ازدواجی زندگی کے چکروں میں اپنے دل کی صحت کو کمپرومائز نہ کریں، کیونکہ دل کا پرابلم کبھی ہو جائے تو وہ پھر تنگ کرتا ہے ہمیشہ زندگی کے لیے۔ دوستو امید ہے آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی، خاص طور پہ وہ میرے بہن بھائی یا بزرگ کہ جن کو دل کا مسئلہ ہے، تو ان کے ذہن میں یہ سوال آتا تھا مردوں کے کہ کیا، اور خواتین کا میں نے اس لیے ذکر کیا کہ اس میں کوشش ہوتی ہے کہ فیملیز کے ساتھ یہ چیز ڈسکس کی جا سکے۔ تو ایسے جو مرد جن کو ضرورت پڑ جائے میڈیکلی اس کے استعمال کی، تو کیا کیا جہاں پہ آزادی ہے استعمال کی اور کیا رکاوٹ ہے
کہ वहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। और इस तरह की वीडियोस क्योंकि मैं बनाता रहता हूँ इस चैनल पे, तो आप अगर लोग चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं, लाइक करें और कोई अच्छा सा कमेंट भी करें।